बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। पंजाब में निगरान वजीर आला के लिए दोनों पार्टियों की तरफ से जो नाम पेश किए जा रहे हैं वो सियासी लेवल को जाहिर कर रहे हैं। यानी पूरे पंजाब में आपको कोई भी ऐसा कदावर और गैर जानबदार शख्स नहीं मिल रहा जिसे आप निगरान वजीर आला बना सकें। और आप जो नाम दे रहे हैं आप उनका लेवल देख लें। दूसरा, यह इशू कमेटी में जा चुका है, कमेटी के पास कल का दिन है और मेरा ख्याल है कमेटी फैसला नहीं कर सकेगी और इसके बाद ये इशू इलेक्शन कमीशन को सेटल करना पड़ेगा। लेकिन चौधरी परवेज इलाही ने आज उस फैसले के बारे में पहले से ही फरमा दिया। हमने चीफ इलेक्शन कमिश्नर का बनाया हुआ चीफ मिनिस्टर उसको चलने नहीं देंगे और हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। हम उसके ऊपर हमारा पूरा प्रोग्राम बन गया। यानी इलेक्शन कमीशन का फैसला चौधरी साहब के लिए काबिल कबूल नहीं, तो फिर फैसला कौन करेगा? दूसरा, वफाकी हुकूमत ने पीटीआई का रास्ता रोकने के लिए कौमी असम्बली का जुमे का इजलास 27 जनवरी तक मौखर कर दिया और स्पीकर चंद मजीद इस्तीफे भी मंजूर कर रहे हैं। क्या अब इमरान खान 33 हलकों में अकेले इलेक्शन लड़ेंगे? और इलेक्शन का यह खेल कितनी देर तक चलता रहेगा? जबकि दूसरी तरफ सऊदी अरब ने बगैर किसी शर्त के माली इमदाद ना देने का अंदिया दे दिया। सऊदी वजीर खजाना मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अल जदान का ब्लूमबर्ग को इंटरव्यू देते हुए कहना था, पहले किसी शर्त के बगैर पैसे दे दिया करते थे, अब ऐसा नहीं होगा। सऊदी अरब अपने लोगों से टैक्स लेता है, जो हमसे इमदाद लेना चाहते हैं इन्हें भी यही करना होगा। टैक्स निजाम में इस्लाहात लाना होगी। यानी अब सऊदी अरब भी हमें बिला शर्त कर्ज नहीं देगा। जबकि आज शौकत तरीन ने फरमाया, इन्होंने 6.5 ट्रिलियन का नया डेट लिया है सिर्फ 6 महीनों में। आईएमएफ का प्रोग्राम क्यों नहीं साइन हो रहा? क्योंकि वो दो चीजें कह रहे हैं। 700 बिलियन रुपए के नए टैक्सेस लगाने हैं। दूसरा, वो ये कह रहे हैं कि ये 3-4 रेट्स कैसे हो सकते हैं एक्सचेंज रेट के। आप 227-28 पे बैठे हुए हैं और एक रेट जाके 200 और 65 से 270 पे है। आर्टिफिशियली आप इसको नहीं कंट्रोल कर सकते। ये दोनों चीजें जो हैं इसकी बड़ी पॉलिटिकल कॉस्ट जो है पे करनी पड़ेगी। मेरे नजदीक तो ये अगले चंद हफ्तों में भाग जाएंगे। इन हालात में पाकिस्तान कहां खड़ा है, ये हमारा आज का इशू होगा। हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं मोहसिन बेग साहब, आमर इलियास राना साहब और मेहर बुखारी साहबा। तीनों नामवर शख्सियात हैं। इनका तारुफ करवाने की मेरा नहीं ख्याल कि मैं जसारत करूंगा। मोहसिन बेग साहब, ये फरमाइए कि मोहसिन नकवी साहब का इशू बड़ा उलझ गया है। मुझे लगता है कि मोहसिन नकवी साहब को चीफ मिनिस्टर बनाना चाहते हैं, लेकिन चौधरी परवेज इलाही साहब नहीं मान रहे। अब अगर इलेक्शन कमीशन का फैसला भी चौधरी साहब नहीं मानेंगे तो फिर पंजाब के अंदर तो मजीद बहरान बढ़ जाएगा। नहीं, वो चौधरी साहब बेसिकली चौधरी परवेज इलाही साहब ये गलत स्टेटमेंट दे रहे हैं। अभी तो फाइनल होना है, अभी इलेक्शन कमीशन के बाद कल के बाद आएगा। और अगर वो मोहसिन नकवी साहब या कोई और शख्सियत को इलेक्शन कमीशन नॉमिनेट करता है तो मेरा ख्याल में चौधरी परवेज इलाही साहब जो ये कह रहे हैं कि हम उसके अगेंस्ट जाएंगे, उसके अगेंस्ट ये नहीं जा सकते। उसकी वजह यह कि फाइनल डिसीजन जो है ये मैकेनिज्म यही है, आईन है। अगर आप उसके खिलाफ शौकिया तौर पे किसी जगह पिटीशन लेके जाते हैं तो मैं समझता हूँ आप अपना भी और अदालत का टाइम वेस्ट करेंगे और इससे कुछ हासिल नहीं होना। हाँ, आप बड़ी स्टेटमेंट दे सकते हैं कि जी हम ये डिसीजन नहीं मानेंगे, तो जो आईन में है वो तो मानना पड़ेगा। अच्छा, अब ये बताएं कि गवर्नमेंट भी फंसी हुई है और इमरान खान साहब भी फंस गए बुरी तरह, तो इन दोनों में से ज्यादा कौन फंसा हुआ इस वक्त? मेरे ख्याल में ये दोनों नहीं फंसे, पाकिस्तान फंसा हुआ। पाकिस्तान के जो हालात हैं और ये जो 22-23 करोड़ लोग हैं ये बेचारे बहुत मुश्किल में हैं। हमारे जो ये फैसला करने वाली कुव्वतें हैं, जो भी लोग हैं, मैं समझता हूँ वो बड़े सुकून में और पाकिस्तान क्राइसिस में है। अगर ये अच्छे फैसले ना हुए आने वाले दिनों में तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तानी अवाम के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात बढ़ जाएंगी और फिर कभी अल्लाह ना करे ऐसे हालात हों कि फिर हालात कंट्रोल में नहीं रहेंगे और किसी के हाथ में नहीं रहेंगे, चाहे वो गन वाला हो, तोप वाला हो, हालात फिर वो काबू नहीं कर सकेगा। ठीक हो गया। अच्छा, राजा साहब फरमाइए सर, ये जो हालात हैं सारे ऐसे महसूस होता है कि गवर्नमेंट की कोशिश है कि एक साल और असेंबली को खींच लिया जाए, आगे 2024 तक ले जाएं, फिर एक नई सियासी जमात बनाने के बारे में भी बहस हो रही है कि जो लाइक माइंडेड लोग हैं उसमें शाहिद खाकान अब्बासी साहब, मिफ्ता इस्माइल साहब, चौधरी निसार साहब, फिर उधर से रजा रुबानी साहब, फिर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, फिर पीटीआई के कुछ लोग मिला के एक नई जो सियासी ताकत बनाई जाए और शायद वो मुल्क को चला सके। नहीं, जिनके आपने नाम लिया इनमें एक दो तो शौकिया फनकार हो सकते हैं कि वो
نئی جماعت کی طرف جائیں. باقی میرا نہیں خیال, یہ ہمیشہ سے ہمارے ہاں جو قوت, جو گن والی بات کہی کہ فوج ٹیکنوکریٹس کے لیے اور اس طرح کے ناموں کے اوپر کرتے رہتے ہیں, صدارتی نظام ہونا چاہیے, ادھر سے شرلی چڑھائی ادھر سے چڑھائی. اب سب کے چھکے چھوٹے ہوئے ہیں. جو بیگ صاحب نے بات کہی نا کہ پاکستان پھنس گیا ہے, تو جو فیصلہ ساز ہے نا سب سے پہلے وہ پھنسے ہیں, کیونکہ ان کے فیصلے پیٹے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل کلیئرٹی کے ساتھ. بوجھ اسٹیبلشمنٹ پہ نہیں لینا پڑے گا, ہے نہیں, وہ تو سب پہ ہے. تو پھر وہ لگانے کے علاوہ کیا صاحب انہوں نے گورنمنٹ لی 9 مہینے میں, ذلت اور خاری لے لی. بالکل صحیح بات. ان کے پلے کچھ نہیں رہا, کیونکہ تجربے کا بدلہ یہ تھا کہ مجھے عام آدمی کو سکون ملے, نہیں ملا. آپ کہہ رہے ہیں 1 سال, یہ 2 سال لے لیں. یہ فیصلہ تو کرتے ہیں نا کوئی کہ جی ہم چلا لیں گے, ہم چلا سکتے ہیں, مجھے کوئی امید تو دلائیں. ٹھیک ہے, جو آپ نے ابھی ابتدائیے میں بات کی کہ سعودی عرب نے کہہ دیا ہے, بالکل صحیح. ٹھیک ہے جی, وہاں وہ اپنے لوگوں سے سعودی عرب نے, یو اے بھی, امریکہ بھی, چائنا بھی, آئی ایم ایف بھی, سب آج جو یو اے کے سفیر ہے ان سے پاکستان میں جو آئی ایم ایف کی نمائندہ ہے وہ بھی ملی ہیں. مطلب سب لوگ, اب دنیا ایک سسٹم میں چلتی ہے اور آئی ایم ایف کا این او سی آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ کے پاس کوئی پیسہ نہیں ہے. ورلڈ بینک والی بات آ چکی کلیئرٹی کے ساتھ, انہوں نے وضاحت کی ہے, لیکن وہ وضاحت ایک سمجھیں کہ ہمارے لیے ایک ملک کے طور پہ فیس سیونگ ہے, لیکن ایکچولی 23-24 میں ہی وہ پیسہ چلا گیا اگر ہم آئی ایم ایف کے ساتھ آن بورڈ آ جائیں گے. ایشو یہ ہے کہ آپ کو فیصلے کرنے سے پہلے یہ کر لیں, آپ کتنے دن, 1 منٹ 200 ارب روپے کے ٹیکس لگا دیں, پیٹرول بڑھا دیں, اور عوام کے اوپر عوام پس گئے. دیکھیں 8.5 روپے آپ کو بجلی بڑھانی پڑے گی, عوام افورڈ ہی نہیں کر سکتے. جتنے مرضی بڑھا لیں 2 مہینے بعد پھر وہیں کھڑے ہوں گے, کیونکہ سسٹم ہمارا کوئی ہے ہی نہیں نا. ہم جواب میں یہ پیسے لے آئیں, 1 بلین 1.2 بلین ڈالر آئی ایم ایف دے دے, یہ دے دے, سعودی عرب دے دے, اچھا پھر وہ چھلنی میں گرتے رہیں گے اور نکلتے رہیں گے, غائب ہو جائیں گے. آپ کو سچ بولنا ہوگا اور سب کو سچ بولنا ہوگا. ہماری عدالتیں, ہماری اسٹیبلشمنٹ, سیاستدان, سول بیوروکریسی, میں بار بار اس بات پہ کہہ رہا ہوں, سچ بولیں, لوگوں کو بتائیں کہ ہم سب نے جھوٹ بولا ہے, ہم نے پھنسایا ہے. اس میں عمران خان بھی آئیں گے, اس میں یہ حکومت لے کے خراب ہونے والے بھی آئیں گے, کیونکہ اب آپ رستہ ایسے نہیں لے سکتے, آئی واش نہیں کر سکتے. ہر ملک, ہر ادارہ روزانہ کی بنیاد پہ پریس ریلیز ایشو کر رہا ہے. ڈار صاحب آئے تھے, جتنا غصہ ان کو ہو سکتا ہے وہ اپنے گھر پہ رکھیں. مجھے جواب چاہیے کہ آپ نے کہا تھا 200 کے ویلیو کم ہے, کر کے دکھاؤ, نہیں تو بھاگ کے دکھاؤ. ایشو یہ ہے ہی نہیں. صرف آج تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ مفتاح اسماعیل صاحب ٹھیک کر رہے تھے, ان کی ڈائریکشن بالکل ٹھیک تھی اور پارٹی نے بہت رگیدا ان کو, بڑا بے عزت کرتا. نہیں, یہ مفتاح کو بھی آپ اس طرح نہ کہیں, وہ غریب کا مذاق اڑاتا تھا, ہنستا تھا جب کہتا تھا یہ بڑھانے پڑیں گے. وہ آج بھی کتابی باتیں کرتا ہے, اس کا پروفٹ عمران خان کے دور میں بھی ڈبل ہو گیا. یہ سیٹھوں کو کوئی نقصان کبھی نہیں ہوتا, ان کو ہارٹ اٹیک تب ہوتا ہے جب ان کے نفع میں نقصان ہو. آپ ذہن میں رکھیے گا. ٹھیک ہو گئے. میل بخاری صاحبہ, یہ بتائیے گا جو حالات ہیں آپ کے سامنے پنجاب میں, چودھری پرویز الہی صاحب نے پہلے سے ہی مان لیا, بلکہ کہہ دیا, اعلان کر دیا کہ جو الیکشن کمیشن بنائے گا چیف منسٹر میرے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا. وفاق کے اندر آپ کو پتا ہے 35 استعفے قبول ہو چکے ہیں اور 10-15 استعفے جو ہے نا آج کل میں قبول ہونے والے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو اجلاس صبح ہونا تھا وہ 27 جنوری تک چلا گیا. ملک کے معاشی حالات آپ کے سامنے, پاکستان کھڑا کہاں ہے اس وقت؟ دیکھیں جاوید صاحب, آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ ہم ہمیشہ اپنی سیاسی تجزیوں کی اور خبروں کی اور تمام تر جو انفارمیشن ہوتی تھی اس کی شروعات ایک انڈرسٹینڈنگ سے ہی کرتے تھے کہ ایک بالغ النظر یا ایک میچورٹی ہے جو ہمارے پولیٹیشنز میں یا لیڈران میں ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ کوئی بھی خبر اٹھا کے دیکھ لیجئے اور اس کا پھر تجزیہ بھی ہم ایک دوسرے سے کرواتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ اب وہ میچورٹی نہیں ہے نا ٹو بگن ود. کسی بھی ایشو کے اندر دیکھ لیجئے, پہلے استعفے نہیں دینے, پھر دینے ہیں, اسمبلی میں نہیں جانا, اب جانا ہے, اب پہلے قبول نہیں کرنے, اب کر لینے ہیں, اسمبلیاں تحلیل کرو, جنرل الیکشنز کی طرف چلے جاؤ, کر کے تو دکھاؤ اسمبلیاں تحلیل کر دیتے ہیں, نہیں دیں گے جنرل الیکشن. میرا مطلب ہے کہ اب جو آپ سوال ابھی پوچھ رہے ہیں اب اس کے اندر بیکاز وہ میچورٹی کی ایک جو ہم اسمپشن رکھتے تھے اور موجود بھی ہوتی تھی, فرینکلی سپیکنگ, ہم نے اتنے لوز اور اتنی تنزلی کا شکار تو ہم کبھی اپنی تاریخ میں نہیں ہوئے, تو وہ موجود ہوتی تھی, وہ ختم ہو چکی ہے. تو اب پرویز الہی صاحب کہہ سکتے ہیں, یہ اب کوئی کچھ بھی کہہ سکتا ہے, اب کوئی اینی بڈی کین گیٹ اوے ود اینی تھنگ رائٹ ناؤ. مسئلہ یہ ہے کہ میچورٹی کا تو تقاضا تھا کہ افہام و تفہیم سے اور ایک جو آئینی رستہ جو ایک کارو آؤٹ کیا ہوا ہے اس کے تحت آپ بھی نام صحیح تجویز کریں جو کہیں نہ کہیں ان کے لیے قابل فہم و قابل قبول ہوں, اس سائڈ سے بھی نام جو ہیں وہ کانوکٹس یا زیر اعتاب یا ایسے کرمنلز کے نہ ہوں یا ایسے لوگوں کے نہ ہوں جن کے اوپر کیسز کھلے ہوئے ہیں بیٹھا جا سکے.
डायरेक्ट लीनिंग्स ना हो, किसी के ऊपर ठप्पे और छाप ना लगी हो। मसला ये है कि वो तो अब बैठकें लग नहीं सकती, गुफ्तगू तो हो नहीं सकती, तो बड़ा आसान है कह देना कल को अभी हम इलेक्शन भी करा लेंगे, सबसे पहले इमरान खान साहब सड़कों पे होंगे और पीडीएम की सारी क़यादत पाबंदे सलासल होगी। मसला यही है हमारे मुल्क का, कोई मैच्योरिटी और कोई लॉजिक बची नहीं है। तो इन द एब्सेंस ऑफ दैट मुझे तो वैसे आपको ये महसूस होता है कि जानबूझ के नाम ऐसे दिए गए हैं कि जिन पे कंसेंसस ना हो सके? पीटीआई की तरफ से 3 नाम दिए गए हैं, नासिर खोसा साहब ने इनकार कर दिया, फिर सुखेरा साहब जो हैं वो अभी ज़ाहिर सरकारी मुलाजिम है, 31 जनवरी उनकी रिटायरमेंट की एज है, नसीर खान जो है वो उनकी डबल नेशनलिटी है, वो ज़ाहिर फॉरेन नेशनल है, उनका नहीं हो सकता। इस साइड से आहा चीमा और मोहनस नकवी, इसका मतलब ये हुआ कि आप जानबूझ के क्राइसिस पैदा कर रहे हैं दोनों पार्टीज। ऐसा ही है ना जनाब। देखिए वैसे मुझे सुखैरा साहब का नाम जो है वो बेहतर लगता है लिस्ट के अंदर से। तहरीक इंसाफ के साथ भी सर्व कर चुके हैं, इधर भी सर्व कर चुके हैं। अब एंड ऑफ जनवरी ही विल रिटायर, ही हैज अ वेरी गुड रेपुटेशन। मगर आप ओवरऑल नाम देखें तो कहीं ना कहीं वाबस्तगियां देखें ना। आप ये अल्हम्दुलिल्लाह 22 करोड़ अवाम के अंदर हम 1-2 लोग भी ऐसे नहीं चूज कर सकते, मगर आहद चीमा का नाम देना ये तो मुंह चढ़ाने वाली बात है। ही मस्ट थरो प्रोफेशनल होंगे बिल्कुल। लॉट ऑफ पीपल हु नो हिम स्पीक वेरी हाईली ऑफ हिम, मगर द फैक्ट इज कि ऑन ग्राउंड रेपुटेशन टार्निश्ड है ना। पीटीआई इसको किस तरह परसीव करेगी, ये आपने जानते बूझते हुए वो नाम अंदर डाला है। और अब ये भी खबर आ रही है कि डिफैक्टो टाइप के अब इलेक्शन कमीशन के अंदर ही जब जाना है तो अब मोहसिन नकवी साहब के ऊपर ही उंगली रखी जाएगी। और अगर ऐसा ही है तो परवेज इलाही साहब जो कह रहे हैं वो एक नया बहरान को जन्म दे रहे हैं कि मैं तो कबूल ही नहीं करूंगा। ये मैं ना मानूं की सियासत जो पहले ही मंतक और लॉजिक और मैच्योरिटी के बगैर शुरू होती है, तो हम एक इतने गंदे वैक्यूम के अंदर फंस गए हैं कि मैं जावेद साहब मैं आपको एक बात बताऊं, पहली दफा अब ये मोहसिन नकवी साहब का इशू ये है कि मोहसिन नकवी साहब चौधरी बरादरान के दामाद भी हैं। चौधरी शुजा साहब की जो हमशीरा है अशरफ मार्स जो मरहूम थे, शहीद थे, उनकी जो बेवा है, ये उनकी साहबजादी के साथ इनकी शादी हुई है और फैमिली के अंदर बहुत ज्यादा कॉन्फ्लिक्ट है। साथ ही आसिफ अली जरदारी साहब के दोस्त हैं, फिर ये जो पीडीएम के साथ जो पहली डीलिंग हुई थी सारी इनके घर पे हुई थी, तो पता था पीडीएम को कि चौधरी परवेज इलाही साहब कभी इनको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, इमरान खान साहब कभी एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो इसका मतलब एक नया बहरान पैदा किया पंजाब में आप लोगों ने मिलकर सबने। अब ऐसे नाम तजवीज ही क्यों किए जाएं कि जो अगर एक के ऊपर प्रोफेशनल एतराज होगा, दूसरे के ऊपर जाती इश्यूज होंगे, ये आपको लगता है कि जानते नहीं थे? इसी तरह आपने 35 इस्तीफे तो कबूल कर लिए कि कोई भी ऐसी सिचुएशन क्रिएट ना हो जिधर एतमाद के वोट में शहबाज शरीफ साहब को दिक्कत महसूस हो, मगर उसके साथ आपने ये भी किया कि आप मैदान में भी नहीं उतरेंगे, यानी कि पूरी करोड़ों रुपए की एक इलेक्ट्रल एक्सरसाइज होगी जिसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान साहब कल्ले उतरेंगे और पीडीएम ने तो उतरना ही नहीं है, बिकॉज हमारे पास पैसे इतने हैं ना जावेद साहब। जाहिर है बड़ी अजीब बड़ी सी सूरत हाल है। बेग साहब ये फरमाइएगा सर, ये जानबूझ के तो नहीं किया जा रहा? देखिए 35 इस्तीफे कबूल कर लेना, फिर ये कहना कि ज़िमनी इलेक्शन जरूर होंगे, उसमें इमरान खान साहब 33 हलकों से वो इलेक्शन लड़ेंगे और उसमें से एक भी सीट वो रिटेन नहीं कर सकेंगे, 2 महीने के लिए वो आएंगे, फिर उसके बाद फिर दोबारा इलेक्शन करवाने पड़ेंगे। पंजाब के अंदर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर दोनों गवर्नर कह रहे हैं हम इलेक्शन करवा दें, तो ये मजाक चल रहा है यहाँ पर, मुझे लगता है पाकिस्तान। बिल्कुल ऐसे ही है जी, मजाक है। और सबसे चौधरी साहब बड़ी बात यह है कि कोई ऐसी फोर्सेस हैं जो पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आने दे रही, और ये मईशत का हाल है वो उससे लिंक है। जब तक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आती, हमारे जो लोकल बिजनेस कम्युनिटी है या हमारी जो स्टॉक मार्केट है, आप उसका हाल देख लीजिए, क्रैश कर गई वो इसी वजह से है सर। कोई मतलब सारा दिन अगर आप कहीं बैठते हैं तो पहला लोग सवाल यही करते हैं कि जी क्या हो रहा है, और कोई बताने वाला नहीं है, क्योंकि जो एलीट है हमारी और जो हुक्मरान है इस मुल्क के, वो ये समझते हैं कि उनके लिए कोई इशू नहीं है, ना उनके लिए इलेक्ट्रिसिटी इशू है, ना उनके लिए आटे का इशू है, ना फाइनेंशियल कोई क्राइसिस है। तो जिन्होंने पूछना था वो ए पॉलिटिकल हो गए हुए, लिहाजा मैदान खुला छोड़ दिए। चले उसको भी किसी वक्त डिस्कस कर लेंगे। मसला ये आ रहा है, ए पॉलिटिकल होके आप इस मुल्क का सोल्यूशन क्या निकाल रहे हैं? आया किसी ना किसी को बैठ के इन सबको बिठा के देखें, अभी भी वी आर टू लेट, लेकिन ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही खत्म हो गया काम। अभी भी हालात संभल सकते हैं, अभी भी हालात बेहतर हो सकते हैं, और प्लान करके हम 1-2 साल में वापस उसी डगर पे आ सकते हैं जहां से हम उतरे थे। लेकिन कोई सिंसियर नहीं है, लावारस छोड़ दिया इस मुल्क को, इस अवाम को, बेहिस लोग हैं। आज भी आप देख लें तो अभी वैसे ज्यादा बुरान किसे पैदा किया, इमरान खान साहब ने, इस गवर्नमेंट ने? नहीं, उसमें चौधरी साहब आप भी हैं, मैं भी हूं, राणा साहब भी।
ठीक है, हमारा भी तो फॉल्ट है ना। सलाह हमें मिलनी चाहिए बेसिकली। मिल रही है ना जी, अगर आप इसमें ऐसे लीडर अगर आप सिलेक्ट करेंगे या ऐसे हमने सिलेक्ट किया, आपका ख्याल है? नहीं, वोट तो हम ही देते हैं ना। अवाम की बात कर, अवाम की बात कर रहा हूँ मैं, तो उसमें गिनते कोई और है, निकलते कोई और है। मकसद कहने का है कि इस सारे इशू में हम सब इन्वॉल्व हैं। मैं किसी एक का नाम नहीं ले रहा है, बहैसियत पाकिस्तानी में भी उतना ही जुर्मदार हूं जितना कोई और होगा। लेकिन आज भी अगर आप सिंसियर देखें, अभी इन्होंने बात की राणा साहब ने कि जी डार साहब आए, मिफ्ता साहब चलो जी जैसे कैसे वो चला रहा था, वक्त डाला हुआ था जी मुझे आने दो, आगे तशरीफ लाए, संभाल लें, यू आर एक्सपर्ट, संभाल भी लिया। चौधरी साहब मुश्किल हालात में एक्सपर्टीज नजर आती है, आसानी में तो मेरे जैसा प्लेयर भी खेल सकता है। बिल्कुल सही बात है। देखिए ना, अगर अफगानिस्तान की जंग चल रही है या रशिया की जंग चल रही है और आपके पास डॉलर आ रहे हैं तो सब चला लेंगे। मसला ये है जब आपके पैसे नहीं है, एक्सपर्टीज उसको पता चलेगा। मुश्किल हालात में जब आप काम कर रहे होते हैं और आपकी एक्सपर्टीज होती है, वो होता है प्लेयर। ठीक है, नॉर्मल हालात में सब अच्छा चल रहा है तो उसमें क्या प्लेयरशिप है जी, उसमें तो मुझे भी फाइनेंस मिनिस्टर बना दें, डॉलर आ रहे हो तो मैं भी चला लूंगा। अब देखना ये है कि आपने इस मुल्क को इस फाइनेंशियल क्राइसिस से और पॉलिटिकल क्राइसिस से कैसे मियां नवाज साहब को अब भी क्यों भरोसा है वैसे उन पे, डार साहब पे? मियां नवाज साहब क्यों नहीं आते? नहीं, इसमें कोई शक नहीं कि उसमें देखें उसमें क्वालिटीज थी या जो भी था, वो पिछले एक्सपीरियंस उनका कोई अच्छा गुजरा होगा, लेकिन ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हालात हैं हमारे मुल्क के मईशत के, इसमें से निकाल ले आप तो फिर मैं आपको प्लेयर मानता हूं। ठीक है, अगर खाली जुबानी जमा खर्च करना है और जुगाड़ की कोई बात करनी है, आईएमएफ तो जुगाड़ नहीं मानता ना जी। अब दुनिया सारी कोई नहीं मानती, ना बाहर मान रहा है कोई, ना पाकिस्तान के अंदर को मान रहा है। जुगाड़ फेल हो चुके हैं, अभी आपको काम करना पड़ेगा। मैंने ब्रेक लेनी है। कुरान साहब आपके पास एक सवाल छोड़ के जा रहा हूं, क्या ये ज़िमनी इलेक्शन जो है ये हो जाएंगे, दोनों सूबों में इलेक्शन हो जाएंगे? और अगला सवाल ये कि क्या जनरल इलेक्शन भी हो जाएंगे? छोटी सी ब्रेक, को ब्रेक के बाद दोबारा जरूरत में दोबारा खुश आमदीद। वैसे ये फरमाइए राणा साहब, कोई इलेक्शंस हो रहे हैं अब इस मुल्क में या नहीं, और अगर होंगे तो क्या सिनेरियो होगा, नहीं होंगे तो क्या होगा? चौधरी साहब, ये इलेक्शन पे मैं थोड़ा सा, चूंकि दो लोगों ने बात की, आपने भी की, निगरान वजीर आला पे, मैं भी थोड़ा सा हिस्सा डाल दूं। देखिए, आज चीमा तो उस गुस्से का इजहार है जब 2018 में इलेक्शनों से पहले उसको गिरफ्तार के नैब में डाला, उसके साथ ज्यादती हुई। आपको ये एडमिट करना चाहिए, मैं उसकी वकालत नहीं कर रहा, लेकिन उन्होंने नाम दिया कि आपने स्टारवर्ड समझ के मेरी टीम का शहबाज शरीफ ने, उन पर बड़ी तनकीद हो रही है कि आपको यही क्यों मिला, जो बात हो रही है, लेकिन उसका कसूर क्या था जब उसे उठाया था, और निकला क्या सुप्रीम कोर्ट से? कुछ भी नहीं निकला। अब जो नाम दिए, और आज उन्होंने नवीद अकरम चीमा का नाम दे दिया, ठीक है। ये मैंने मलिक अहमद से पूछा, उन्होंने कहा जी कि पहले अगर कभी बाद में नाम आया तो हम मानेंगे तो नया नाम आएगा ना, कमेटी इत्तेफाक करेगी तो होगा, वरना 224A में सिर्फ रेफरल है, तो रेफरल हो गए हैं नाम, और ये इलेक्शन कमीशन को चले जाएंगे। परवेज इलाही साहब जो बात कह रहे हैं वो होनी तो नहीं है, तो ये क्या स्टे लेने जाएंगे चौधरी साहब के भाई इलेक्शन ना हो? मतलब एक तरफ इमरान खान कह रहे हैं गवर्नर ने गैर आईनी काम किया, सब कुछ किया, तो मोहसिन नकवी साहब हम जहां पे पहुंचे हैं वहां देखें ना, नाम में मुख्तलिफ है ना, कि सरदार अहमद नवाज सुखेरा सरकारी मुलाजिम है, ठीक है, और अगर वो आज फैसला हो जाए कि उनका नाम है तो रिटायरमेंट ले लेंगे। मैं उस बात पे नहीं जा रहा कि वो 2 साल की पाबंदी में नहीं आएंगे, अगर 2 साल की पाबंदी है तो अहद पे भी है, क्योंकि वो पिछले साल मई में रिटायरमेंट, डुअल नेशनल वाली बात आ गई। अब रह गए पीछे मोहसिन नकवी, तो फिर वो नाम आया ही इस तरह है कि चिड़ो, आप नहीं मानोगे, आप इलेक्शन से बाइकाट कर दोगे। क्या आप 85 की बेनजीर भुट्टो बनना चाह रहे हो कि जी मोहसिन नकवी के साथ इलेक्शन नहीं लड़ेंगे? इमरान खान कह रहे हैं ना डेट ना आई तब भी मैंने यूं तहरीकों पे नहीं जाना, वो रोजाना तारीख देते हैं, इलेक्शन होंगे, इलेक्शन अप्रैल में होंगे, इलेक्शन मुझे नजर नहीं आ रहे, लिहाजा इस पे हम बहस नहीं कर सकते कि उनके पास कोई रिपोर्ट है या कहानी है। अब आप आ जाए इलेक्शन पे। अच्छा जी, ये जिमनी इलेक्शन 33 की डेट कब आएगी? आप आज गिन लें कि भाई कब आएंगे, तो अप्रैल आ जाएगा। अप्रैल के बाद इमरान खान ये 33 जीत जाएं, जैसे अब उनका अब फैसला हुआ है कि इंतखाबी गोशवारों के बाद आप अहल हैं कि जाके किसी एक पे ओथ ले लें, 7 सीटें खाली रहेंगी, 6 ये खाली हो जाएंगी, और नहीं फिर ये वाली भी तो खाली हो जाएगा ना, 7 ये खाली हैं और 33 ये खाली हो जाएंगी। अब 40 और 35 हो जाएंगी, क्योंकि वो 2 खवातीन के जिनके नाम भी देंगे, तो अगर उन्होंने असेंबली में नहीं जाना है तो 2 कम हो जाएंगी। अप्रैल के बाद जिमनी इलेक्शन भी नहीं होगा कौमी असेंबली का, क्योंकि उसकी वो आखिरी मुद्दत शुरू हो जाएगी मई के बाद, के फिर जिमनी इलेक्शन बंद हो जाते हैं विद इन 6 months। तो अब आप आ जाएं सूबाई असेंबली के इलेक्शन। फिर ये एक आइडियल गेम चल रही है
کہ پھر فائنینشیل ایمرجنسی چلے گی تو فائنینشیل ایمرجنسی میں تو ملک الیکشن نہیں لڑ سکتا. ٹھیک. پھر میرا ویسے ذاتی خیال اپنا بھی یہ ہے کہ آپ کو فائنینشیل ایمرجنسی لگانی پڑے گی, اس کے علاوہ آپشن کوئی نہیں. ایکسٹینشن دینی پڑے گی. کس کو؟ اسمبلی کو. اسمبلی پر نگرانوں کو آگے لے جانا پڑے گا پنجاب میں. لیکن اصل مسئلہ وہی ہے جو میں نے پہلے کہی تھی کہ اس کو آئی ایم ایف سے کریں, جس سے مرضی کریں, چلائیں گے کیسے؟ ہمارے پاس چلے ہوئے کارتوس ہوتے ہیں, ریٹائرڈ جرنیل, ریٹائرڈ معیشت دان, ریٹائرڈ قانون دان, ساروں کو اویلیبل ہیں. اشفاق حسن خان, ڈاکٹر عشرت حسین, مطلب یہ جا کے شوکت ترین, ہر ایک کا نسخہ ان کے پاس ہے. اسحاق ڈار کو بھی اب اس میں ہی شامل کر لیں کہ یہ وہ لوگ ہیں. مجھے بتائیں چوہے صاحب, آپ اتنا لکھتے ہیں, بولتے ہیں, پڑھتے ہیں, دنیا کی جتنی بڑی کمپنیاں ہیں ان کو کیا اس طرح کے بوڑھے لوگ, میں بوڑھوں پہ تنقید نہیں کر رہا, آج کی دنیا میں بلین ٹریلین ڈالرز کی کمپنیوں کو چلا کون رہا ہے؟ ینگسٹرز, اور اس میں انڈینز بھی بہت آگے ہیں. تو ہمیں آؤٹ آف دی باکس سولوشن کی طرف نہیں جانا چاہیے, لینا پڑا ہے. کوئی نسخہ نہیں رہ گیا. مسئلہ صرف یہی ہے کہ کوئی بندہ ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں ہے. لوگ موجود ہیں جو اس معاملے کو ابھی بھی کنٹرول اس لیے میں کہہ رہا ہوں سب کو بیٹھنا اور معافی مانگنی پڑے گا. مہر صاحبہ یہ فرمائیے گا کہ ایشو اب یہ ہے کہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں, کرائسس بہت زیادہ ہے, اور اب ایک نیا سولوشن اس کرائسس کو سالو کرنے کے لیے یہ آ رہا ہے کہ ٹیکنوکریٹ کی گورنمنٹ بنا دی جائے, اور اس سے پہلے آئی ایم ایف سے پوچھا جائے کہ اگر ہم ٹیکنوکریٹ کی گورنمنٹ بنا دیتے ہیں تو آپ اس کے ساتھ معاہدہ کر لیں گے یا نہیں کر لیں گے, اور وہی کو بندے نامینیٹ کر دیں تو ان کو ایکسیپٹ کر لیا جائے, یا پھر ایک نیشنل گورنمنٹ بنا دی جائے, یا پھر ایک فائنینشیل ایمرجنسی لگا دی جائے. تو اب ایشوز یہ تینوں ہی سولوشنز ہیں ان ایشوز کے, تو آپ کا کیا خیال ہے, کس طرف بڑھ رہے ہیں ہم؟ جاوید بھائی, ابھی جو یہ بھائی بات کر رہے تھے, I'm sorry because میں آپ لوگوں کو اسکرین پہ نہیں دیکھ سکتی, میں اتفاق کرتی ہوں ان کے بریک ڈاؤن سے. میں کل بھی یہی بات ہو رہی تھی, مجھے بھی الیکشن ادھر ہوتے ہوئے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں بھی ابھی دکھائی نہیں دے رہے. ایک نظام بچھایا جا رہا ہے فائنینشیل ایمرجنسی ڈکلیئر کرنے کا, وہ کہ جتنی بھی ہماری سینئر پی ڈی ایم کے لوگوں سے بات ہوتی ہے وہ قسمیں کھا کے کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ نہیں کریں گے. مگر آپ خود سوچئے کہ 1 فروری سے اگر اطلاق ہو جانا ہے, ایک تو منی بجٹ کے اوپر بھی آج حتمی میٹنگ سیکنڈ نشست بیٹھی ہے, منی بجٹ کے اوپر بھی اس کے داؤ پیج جو ہے وہ فائنلائز کر رہے ہیں شہباز شریف صاحب اپنی ٹیم کے ساتھ بیٹھ کے. مگر 1 فروری سے جو فیصلے ہو جائیں گے ٹیکسز, بجلی گیس کے بڑھانے کے حوالے سے اور باقی سخت ترین فیصلے کرنے کے, ان کے آپ سوچیں کہ وہ ابھی امپلیمنٹ ہو رہے ہوں گے, ان کا اثر ہی آ رہا ہوگا. تو حفیظ پاشا صاحب کہہ رہے ہیں آئی ایم ایف کے پاس چلے گئے تو 30% مہنگائی, ابھی 25 آلریڈی ہو گئی, اور نہ گئے تو 60% ہے. تو یہ تو بہترین آپ کے لیے سارا لیڈ آؤٹ پلان ہے. اور آپ دیکھو انڈیسائسونیس ہے, بار بار نئی فیصلے کیے جا رہے. یہ حکومت آئی تھی یہی کہہ کے کہ ہم ریاست بچانے آئے ہیں, مگر مزے کی بات دیکھیے جاوید بھائی کہ ان 8 مہینوں میں پولیٹیکل کیپٹل بھی گوا بیٹھے ہیں اور اکانومی کا بھی ستیہ ناش کر بیٹھے ہیں. یا تو اگر اکانومی پٹری پہ چڑھا دی ہوتی تو چلے کہتے کہ چلے ہم نے پولیٹیکل کیپٹل کی قربانی دے دی مگر معیشت آپ کو صحیح کر کے دے دی ہے. دونوں کام نہیں ہوئے, آئے بھی ہیں, پولیٹیکل کیپٹل بھی خراب کیا ہے اور اکانومی کا بھی بیڑا غرق کر دیا ہے. تو اب اس صورتحال میں تو الیکشن میں جاتے مجھے کسی صورت دکھائی نہیں دے رہے. میاں صاحب بھی ابھی تک واپس نہیں آئے, پارٹی کے اندر بڑی دراڑیں ہیں. اس گارنٹی اور ضمانت کی بھی بات کی جا رہی ہے کہ کل کو ہم یہ فیصلے لے لیں تو آپ ہماری چھٹی کر دیں تو یہ تو بڑا مشکل ہو جائے گا. دیکھیے تو مجھے نظر نہیں آ رہا ہے ایدر وچ وے یہ کس طرح راضی ہوں گے الیکشن کے اندر اترنے کے لیے. اب آپ یہ دیکھیں کہ ابھی جو بات ہو رہی تھی کہ ہمارے لانگ ٹرم جو مسائل ہے 88 سے لے کے اب تک یہ 13واں بیلنس آف پیمنٹ کا کرائسس ہے. 13واں, یعنی کہ اس ملک کے اندر سٹاپ گیپ ارینجمنٹ ہے ہماری. صرف اس ملک کے اندر ہم لوگ لانگ ٹرم سٹرکچرل چینجز نہیں کرتے. آج بھی ہزاروں کنٹینرز پورٹ کے اوپر پھنسے پڑے ہوئے ہیں, آپ کے اربوں روپے کی ایل سیز اٹکی پڑی ہوئی ہیں, آپ کے ڈپازٹ 5700 کنٹینرز کھڑے ہیں اس وقت. آپ کو دوست ممالک بھی اب آنکھیں دکھا رہے ہیں. 5700 کنٹینر کھڑے ہیں اور اس میں ایسے کنٹینر بھی جن میں فوڈ آئٹمز ہیں. 4 ارب روپے کی ایل سیز بھی اٹکی ہوئی ہیں. تو آپ میری بات سنیں, میرا مطلب ہے کہ آپ ایسی صورتحال کے اندر ابھی بھی لے تو لال سے کام کر رہے ہیں, ابھی بھی سوچ رہے ہیں کہ ہم نے کس طرح کرنا ہے. ہم ابھی بھی ڈالر کو جو ہے فری مارکیٹ کے اندر کھولیں نہ کھولیں, کس حد تک ڈالر کو کھلا چھوڑنا ہے, کس حد تک ہم نے پرسنٹیج بڑھانی ہے. یہ تو پانی سر سے گزر چکا ہے. ابھی ایک اور ہمارے گیسٹ کہہ رہے تھے کہ کون سی فورسز ہیں جو یہ روک رہی ہیں. فورسز کوئی نہیں ہے جناب والا, یہ خود پولیٹیشنز ہیں جو اپنی ناک کے آگے سے دیکھ نہیں سک رہے. ایک کو قرار نہیں ہے, وہ کہتا ہے فل فور الیکشن کراؤ, دوسرے کے اندر ہمت نہیں ہے کہ وہ سخت فیصلے لے کے جس کے بنا پر یہ آئے تھے. میرا مطلب ہے کہ آج پہلی بار ہمیں شاید یہ کہنا پڑ گیا ہے کہ برائے مہربانی جو 75 سالوں سے اسٹیبلشمنٹ ایکٹیو ہماری سیاست میں رہی ہے, آ جائیے, ہو جائے ایکٹیو ایک بار, پھر ان کو بٹھا دیں, ان کو کانوں سے پکڑ کے بٹھا دیں برائے مہربانی.
खुद भी बैठिए और एक चार्टर मुरतब बिल्कुल सही। कीजिए कि आगे किस मैं तरह वैसे जाना है। आपकी बात से चाहे वो इत्तेफाक मिसाल के करता हूं कि भविष्य की सूरत पाकिस्तान में हो तो पहले ये वो कहा जाता सबसे था महफूज हो, जो भी कि- हुकूमत आए और जाए। मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूं कि पाकिस्तान में पहले ये कहा जाता था कि एस्टेब्लिशमेंट को सियासत से बाहर होना चाहिए, लेकिन अब पूरा मुल्क ये कह रहा है कि आप सियासत के अंदर आए, इनको बिठाएं ताकि मुल्क चले। आप वक्त तो इस वक्त जो है ना, मेरा नहीं ख्याल कि उनको साइड पे रहना चाहिए, उनको आना चाहिए, आके मामला को सेटल करना चाहिए। क्या ख्याल है आपका? मेरे साहब मेरी आवाज आ रही है पूछे आपको? जावेद साहब। ठीक है मोहसिन साहब। जी जी ठीक है मोहसिन साहब ये फरमाइएगा, अगर इमरजेंसी लग जाती है तो क्या सब फ्रीकैन इसको कबूल कर लेंगे? अच्छा, मैं पहले थोड़ी सी आपको ये जो कह रहे थे कि इलेक्शन पंजाब में या केपीके में, देखिए ये एक अनसीन अंडरस्टैंडिंग के तहत एग्री ये किया गया कि आपको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने दें और फिर आप असम्बलियां तोड़ दें, और तोड़ने के बाद जो भी केयर टेकर गवर्नमेंट आएगी उसको लंबा खींचा जाएगा। ठीक है, ये अरेंजमेंट है। ये इमरान खान साहब ने एग्री किया होगा? नहीं, हाँ, इमरान खान साहब इस गेम में थे ही नहीं, परवेज इलाही साहब थे। परवेज इलाही साहब ने कर लिया, तो लेकिन करवाया किसने? अब ये एक सवाल है। वो तो आपको भी ज्यादा पता है। जिनको आप कह रहे हैं एक्टिव हो जाए। हाँ, मैं तो नहीं हाँ, कह आपका ख्याल है एस्टेब्लिशमेंट ने करवाया? रहा। मकसद यही है कि जी इसका हल एस्टेब्लिशमेंट के इन्वॉल्व हुए बगैर इसका हल नहीं निकल सकता। नहीं निकल सकता, बिल्कुल। तो क्योंकि ये गंद डला ही उस तरफ से, ऑनेस्टली 2018 में ना होता तो ये मसला आज ना होता, नहीं, लगा ये इसको तो साल भी उन्हीं को करना पड़ेगा। 2-3 महीने पहले तक भी चौधरी साहब जो गंद उस तरफ से डाला जा रहा था, और ये पंजाब भी उन्होंने उनको हवाले कर दिया, वरना नून लीग के पास था। ये जैसे कैसे भी उसको चलाना था इन्होंने, वो तो गॉड नोस, लेकिन एक ऐसा गंद डाल दिया गया, और ये सारा जो गंद है ये सिमटने वाला नहीं है। आप इलेक्शन करवा लें, अगर आप समझते हैं कि उसको 2/3 मेजॉरिटी नहीं मिलती, वो तो फिर सड़कों पे होगा, वो फिर आपको वो बढ़ जाएगा जी। देखिए कराची में हैदराबाद में हुआ है ना, वहां पे जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी डंडे लेके आ गए सड़कों पे। अब आपकी जो बात उससे आप है, अंदाजा लगाएं कि आने वाले दिनों में क्या होगा। हाँ, आपका जो सवाल था उसका जवाब तो यही है कि फौरी तौर पर टाइम नहीं है, इस मुल्क के पास ज्यादा टाइम नहीं है। जो कंडीशन आपने बताई, मेयर भी बात कर रही थी कितने कंटेनर है, और सबको पता है एलसीज नहीं खुल रही, फॉरेन एक्सचेंज है नहीं, आपका जितना रॉ मटेरियल आता है बाहर से वो शॉर्टेज आपको नजर आनी शुरू, जो मेन चीज जो है वो मेडिसिन कंपनीज हैं, बिल्कुल सही बात, उनका सारा रॉ फूड है। अभी रमजान आने वाला है, यहाँ पे क्राइसिस हो जाएगा बहुत। तो ये जो क्राइसिस खुदा न खास्ता अगर हुआ तो मैं आपको लिख के देता हूं, कोई संभाल नहीं सकता, कोई नहीं संभाल सकता, किसी को गलतफहमी होगी, बिल्कुल सही। और फिर ये भी गलतफहमी होगी कि वो बच जाएंगे और मैं और आप मारे जाएंगे। नहीं, शायद उनकी बारी पहले आए, मेरी और आपकी बाद में आए, क्योंकि हम तो कुछ ऐसा नहीं किया, लिहाजा टाइम नहीं है। अच्छा, ये मेरी तरफ इशारा नहीं कर रहे। मैंने ब्रेक लेनी है, तरफ कर लो, ब्रेक लेनी है, क्योंकि मुझे लगता है मोहसिन साहब तो मारने वालों में शामिल हो जाएंगे। छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा जरूरत। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। राना साहब ये फरमाइएगा सर, ये फाइनेंशियल इमरजेंसी के अलावा मुझे लगता है कोई ऑप्शन नहीं है, आप भी ऐसे ही महसूस करते हैं? देखिए, मैंने तो कहा है कि ये हालात उस तरफ जा रहे हैं, लेकिन जाने नहीं चाहिए। इशू ये है कि जब जाने वाले आर्मी चीफ ये बता गए कि हमने गैर आईनी काम किए, ठीक, और वो ये नहीं कह के गए कि मैं आखिरी दिन तक उस गैर आईनी काम पे लगा रहा, यानी एक्सटेंशन लेने के लिए। ठीक। जैसे जनरल राहिल शरीफ आखिरी दिन तक खबरें चलवाते रहे कि मुझे गवर्नमेंट ऑफर कर रही है और मैं ले नहीं रहा, और वो नवाज शरीफ के सामने बैठे थे कि एक्सटेंशन दो। जनरल बाजवा इमरान खान के पास भी बंदे भेज रहे थे, नवाज शरीफ के पास भी भेज रहे थे कि जी एक्सटेंशन इसका हल है, मैं 2018 वाला की तरह का इलेक्शन आपको मैनेज कर दूंगा। और जो रन में थे कई लोग, वो भी ये कह रहे थे कि अच्छे रिजल्ट दे देंगे आपको। वो फैसला आसिम मुनीर साहब का हो चुका था और हो गया। अब इशू ये है कि हम कहें कि जी ये बहुत पवित्र हैं सारे फौज वाले, ये बहुत गंदे, ये नहीं है बात यह है कि हम सारे एक ही जैसे हैं ना। सियासतदान हमेशा यूज हुए हैं, मजबूर हुए हैं, इन्होंने भी किया है। आप कह रहे थे ना कि जी अब हम, मेयर बुखारी भी कह रही थी कि जी हम पहली दफा कहेंगे कि वो आ जाएं, नहीं, वो कभी गए ही नहीं है। आप इस बात को अब आके इनको बिठाना पड़ेगा। नहीं, आके और कह रहा हूं 20 साल का फार्मूला बनाना पड़ेगा यहां पे सबको, उसमें अदलिया को आप साइड पे नहीं कर सकते। कोई गैर आईनी काम अकेले फौज ने नहीं किया, उसमें सियासतदान भी बाजू बनते हैं, उसमें सिविल ब्यूरोक्रेसी भी बनती है, अदलिया भी बनती है, और अदलिया ट्राइका होता है, खुद माना कि हमने ये काम किया ट्राइका होता है, पॉलिटिशियन। तो अब इशू वहां है कि जी पहला कदम, जाहिर है हम कहते हैं ना कि जिसके हाथ में इख्तियार है ताकत है। अब एक तो वो है कि बंदयाल साहब कहते हैं कि यार पार्लियामेंट में आ जाओ,
یہ بات کر لو نیب پہ. دوسرا ہے آرمی بٹھا سکتی ہے, قوت نافذہ جس کے پاس ہے, کہ جی اب آپ بیٹھ جائیں, کیونکہ ہم تو چاہتے ہیں کہ آپ کر لیں, لیکن آپ اتنے انوسینٹ بھی نہیں ہو جانا چاہیے کہ جی ہم آپ کو بٹھا رہے ہیں, ہمارا کوئی ذمہ نہیں, ذمہ آپ کا بھی ہے, اس ملک کی بیٹھنا چاہیے, بیٹھنا بھی ہوگا, اور فیصلوں کا حساب کتاب لینا پڑے گا, دینا پڑے گا, اور سب کو جب تک ہم یہ نہیں نہ مانیں گے. دیکھیں نا, آپ کہہ رہے ہیں IMF سے ڈیل کر لیں, یہ کتنے مہینے کے لیے ہوگی؟ اصل ایشو یہی ہے کہ پیسے کب تک آپ لوگوں سے لیتے رہیں گے. سعودی عرب جیسا آپ کا دوست نہیں, آپ اگر لوگوں سے لیتی بھی رہیں تب بھی وہ پیسے ڈالرز میں کنورٹ نہیں ہوں گے. ڈالرز کے لیے آپ کو باہر کمپرومائز کرنا پڑے. بات ایشو یہی ہے کہ آپ اپنے ہاں کیا اصلاحات لانا چاہتے ہیں. سعودی عرب جیسا دوست بھی چیخ پڑا نا. یہی سعودی عرب شاہ عبداللہ نے کراؤن پرنس ہوتے ہوئے $1.5 ارب پاکستان کو دیے, پاکستان کے خزانے میں دیے, نواز شریف کو نہیں دیے. ہم نے اس کو بھی گالی دی, ہم نے ان کو بھی خراب کیا کہ نہیں یہ تو اس کو تحفہ ملا ہے. آج وہ توشے خانے کے تحفوں پہ اوپر بحث شروع ہو گئے. بھائی عمران خان کے پاس سارا ریکارڈ تھا. آج جو یہ مانگ کے گیم کر رہے ہیں وہ اس وقت کیوں نہیں کر لی 4 سال؟ یہ بتا دیتے, انہوں نے بیچے نہیں تھے. مسئلہ اخلاقیات پہ آیا ہے, تحفوں پہ نہیں آیا. اور چھپانے کا مقصد بھی یہ ہوتا ہے کہ وہ سعودی عرب بھی یہی کہہ رہا ہے, یار آپ نے ہمیں پبلک کر دیا کہ میں نے آپ کو کس قیمت کا تحفہ دیا. مسئلہ یہ والا چھپانے کا ہے. تحفے تو سب کو پتا ہے کہ گاڑیاں لی ہیں, دی ہیں. اچھا, میں بخاری صاحب یہ فرمائیے گا کہ اگر ہم نے سخت فیصلے کرنے ہیں تو ظاہر ہے ڈاکٹر صاحب بہت سمجھدار آدمی ہیں, وہ 3 مرتبہ گورنمنٹ کا حصہ رہے ہیں, وزیر خزانہ رہے ہیں, ان کو پتا ہے کہ الٹیمیٹلی ہمیں یہ برے اور سخت فیصلے کرنے پڑیں گے, تو کر کیوں نہیں رہے؟ آخر رکاوٹ کیا ہے ان کے راستے میں؟ دیکھیں 2-3 رکاوٹیں ہیں. سب سے بڑی تو یہ ہے کہ آپ ان کے وہ فکسیٹڈ ہیں اپنے آئیڈیاز کے اندر, ان کی کچھ کنوکشنز ہیں. ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے, تو وہ ڈالر سے, اسٹاک مارکیٹ سے کنونسڈ obsessed رہتے ہیں. مفتاح اسماعیل کے دور پہ 8-10 روپے کا ایک سپریڈ تھا, جو ڈفرنس تھا انٹر بینک کے اندر, اوپن مارکیٹ کے اندر. اب یہ 40 روپے کا سپریڈ ہو چکا ہے. میرا مطلب ہے کہ ابھی بھی ان کی فکسیشن اور آبسیشن ختم نہیں ہوئی. اور دوسرا, کیونکہ وہ ڈائریکٹلی شہباز شریف صاحب نہیں ان کو آرڈر اراؤنڈ کر سکتے اور کہہ سکتے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا, وہ تو ڈائریکٹلی نواز شریف صاحب کو رپورٹ کرتے ہیں اور اپنی کنوکشن کے مطابق چلتے ہیں. ایک یہ بھی بڑا مسئلہ ہے. دوسرا تو ایک تو پرانے فکسیٹڈ آئیڈیاز ہیں. دوسرا, بائی الیکشن کے بعد, آج مفتاح اسماعیل صاحب سے بھی میری گفتگو ہو رہی تھی, بائی الیکشن کے بعد جو مفتاح اسماعیل صاحب وزیر خزانہ تھے, اتنے برے رزلٹ اور شکست کے بعد نا پوری جماعت چونک گئی, بالخصوص مسلم لیگ نون, کہ ہمارا اتنا پولیٹیکل کیپٹل ایروڈ ہو گیا ہے. اس کے بعد سے یہ سہمے ہیں, جس طرح حالات جس طرح پین آؤٹ ہوئے ہیں, وہ پولیٹیکل ایروژن جو ہے, اور اس سے ڈائریکٹلی آپ جانتے ہیں کہ اس کے اوپر, کیونکہ خود وہ باہر بیٹھ کے اتنے مہینوں کنونس کر چکے تھے نواز شریف صاحب کو کہ میں اس سے بہتر کر سکتا ہوں, میں رینیگوشیٹ کر سکتا ہوں, بہتر ٹرمز لے کر آ سکتا ہوں, میں روپے کو مستحکم کر دوں گا, میں مارکیٹ کے سینٹیمنٹ کو مثبت کر دوں گا. تو اب وہ پولیٹیکل کیپٹل اور امیدیں جو ہیں وہ نواز شریف صاحب کی بھی بڑی سیٹ ہیں, ادھر سے جو احکامات آ رہے ہیں, تو یہ پھنس گئے ہیں. کیش 22 پوزیشن ہو گئی ہے. یہ فیصلے تو ناگزیر ہیں, یہ تو لینے ہی لینے ہیں. اور دوست ممالک کے آپ کو آنکھیں دکھانا بھی انیویٹیبل ہے. انہوں نے بھی آنکھیں دکھانی تھی. آپ دیکھیے کہ سعودی عرب مصر کو اور دیگر ممالک کو کتنے اربوں روپے کے اندر پیکیجز دیتا ہے, اور پھر ہمیں جو پینٹس ملتے ہیں نا, 1 ارب 2 ارب رول اوور, اور اب غیر مشروط نہیں ہوں گے اس طرح کے قرض, یہ باتیں بھی آپ کو سننے کو مل رہی ہیں. یہ ناگزیر تھا, یہ سننا ہی تھا ہم نے. ہماری تو ویسے ہی اتنی میڈیوکر انفارچونیٹلی نیگوسیشن ہوتی ہے, ہماری ایکسپیکٹیشنز بھی اتنی لو ہوتی ہیں. ایک انفیریورٹی کمپلیکس کے ساتھ ساتھ ایک میڈیوکریسی جو ہے, آپ دیکھ رہے ہیں ہماری منتیں ہوتی ہیں جی, نیگوشیشن نہیں ہوتی. جس کے پاس جاتے ہیں منتیں کرتے ہیں, منتیں کر کے پیسے لیتے ہیں. اور یہ آج کی بات نہیں ہے, پچھلے 20 سال سے بھی چلا لینا. UAE سے جس طرح وہ 1 ارب لے کر آئے ہیں, آپ وہ سارٹ چلائیے نا, آج دیکھیں اس کے اندر آپ کو باڈی لینگویج اور ہماری بے بسی آپ کو اس کے اندر آیا دکھ رہی ہے. تو میرا مطلب ہے ہمیں یہ بات, آئی تھنک اگر آپ ریپ اپ کی طرف جا رہے ہیں, تو مجھے یہ آنیسٹلی یہ بات لگتی ہے اب کوئی فارورڈ وے نہیں ہے جب تک سب نہیں بیٹھیں گے. اور آپ کو پولیٹیکل شاک سے محفوظ اور انسیولیٹ کرنا ہے معیشت کو, جس کی بھی حکومت آئے. اگلے 30 سال کا ایک پلان ہوگا, چاہے آپ نے پرائیویٹائزیشن کرنی ہے, G2G کرنا ہے, چاہے آپ نے انویسٹمنٹ ادھر لے کر آنی ہے, آپ کا جو بھی پلان ہے وہ پولیٹیکل سیاسی شاک سے انسولیٹ ہونا ضروری ہے, جس کی بھی حکومت آتی ہے اور جاتی ہے. ورنہ تو یہ ستیہ ناش کر دیں گے اپنے سیاسی اہداف حاصل کرنے میں معیشت کا, اور ایک 22 کروڑ عوام کا, جو کہ ہو رہا ہے آلریڈی بائی دی وے. بالکل صحیح بات. محسن صاحب یہ فرمائیے گا, ایک ویسے بہت سی سیاسی تھیوریز ہوتی ہیں نا, ان میں ایک سیاسی تھیوری یہ بھی ہے کہ یہ گورنمنٹ جان بوجھ کے اس قسم کا بحران پیدا کر رہی ہے تاکہ انہیں 1 سال مزید مل سکے, اور اس لیے یہ سب کچھ کیا جاتا ہے. نہیں, میرا نہیں خیال کہ 1 سال ان کو ایکسٹینڈ کرنا چاہیے, ان کے نقصان میں جائے گا. ان کو چاہیے کہ رائٹ آفٹر بجٹ جو بھی آپ بجٹ دیتے ہیں اس کے بعد اب الیکشن موڈ میں جائیں,
اور اگر اسی کنڈیشن کو جو آج ہم سب فیس کر رہے ہیں لے کے آگے چلتے ہیں، اور اگلے سال کیا ہونا جی، یہ ہو سکتا ہے کہ یہ اگر الیکشن جیتتے ہیں جو کہ پی ڈی ایم، اور اسی طرح 19-20 کے سیٹ اپ سے یہ پھر واپس آ کے گورنمنٹ بناتے ہیں، پھر ان کے پاس آگے 4-5 سال پڑے ہیں، اس میں یہ کوئی ایسا پلان کر لیں کہ ہو سکتا ہے معیشت جو ہے وہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ پی ڈی ایم یہ آئیں گے. یہی ویسے سال اس لیے مانگ رہے ہیں کہ ان کا خیال یہ ہے کہ عمران خان اس وقت تک بہت کمزور ہو چکے ہوں گے اور ہماری سپیس پھر دوبارہ بن جائے گی، اس کی وجہ نہیں، وہ تو آپ کو اگلے 2-4 مہینے میں نظر آ جائے گا الیکشن سے پہلے کہ خان صاحب کہاں کھڑے اور ان کی پاپولیرٹی کہاں کھڑی ہے. جو ان کے خلاف کیسز ہیں اس میں عدلیہ جو ہے غیر ضروری طور پر ان کو بینیفٹ کر رہی ہے، اور خاص کر پنجاب کی عدلیہ میں سمجھتا ہوں میرٹ پہ جانا چاہیے، اور کیسز ان کے لیے جو بھی ہیں ان کو بھی فیئر ٹرائل اور فری ٹرائل ملنا چاہیے. تو ان کے رزلٹ تو آپ کو اگلے 2-3 مہینوں میں نظر آ جائیں گے. رانا صاحب 1 منٹ رہ گئے، یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب میں مشکل وقت آ رہا ہے یہ گورنمنٹ؟ میرا خیال ہے مشکل وقت اگر آپ کہتے ہیں تو وہ عمران خان پہ کافی عرصے سے ہے، اور وہ اسی لیے ایک بیان دوسرے سے چینج کر کے دیتے ہیں. ایشو یہ ہے کہ سب اپنا اپنا سچ بول رہے ہیں، صحیح سچ اور حقائق لوگوں سے چھپائے جا رہے ہیں. سچا سچ نہیں بول رہا، نہیں، صحیح بات جو ہم سب کر رہے ہیں اس کو مان نہیں رہے کہ ہاں جی فیلور ایک ملک کے طور پہ ہمارے گلے میں پڑا ہوا ہے، اور ہم لوگوں کو لارا دے رہے ہیں. ایک کہتا ہے میں اب کیا آؤں گا تو میں یہ کر دوں گا، دوسرے کہہ رہے ہیں نہیں ہم یہ کر لیں گے. دونوں سے نہیں ہو رہا. آپ نے ان کو یہی بینیفٹ دیا تھا نا عمران خان صاحب کو کہ باریاں لیتے رہے اور یہ کچھ نہیں کر سکے میں کر دوں گا. وہ ایک باری کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھے. یہ تو 2-20 مہینے میں جاتے بھی رہے اور آتے بھی رہے. وہ اب تک وہی کام کر رہے ہیں. میرا خیال ہے چودھری پرویز الہی کا وہاں جانا وہاں کی نئی قیادت کی نشانی ہے. صحیح بات ہے، میں اس بات پہ کروں گا. وقت ختم ہو گیا. خاص گفتگو سنی، فیصلہ آپ خود کر لیجیے گا. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.